गांधी साहब की उनका एक बयान सुना था जहां पर उन्होंने हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की सियासत को कंपेयर कराया था हजरत अली की सियासत के साथ, और उन्होंने कहा उसमें कि हजरत अली की जो सियासत है वो कोई भी हैसियत हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की सियासत के सामने नहीं रखती। तो एक ऐसी सियासत जिसमें मुसलमानों को जो है वो नाहक कत्ल किया जाए और मुसलमानों का जो माल है वो नाहक गस्ब किया जाए, और ये चीज़ सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम लिखे 4776 में। तो ऐसी सियासत को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सियासत के साथ कंपेयर करना ये तो एक नॉनसेंस की बात है ना। भाई नॉनसेंस बात है तो आप कबूल ना करें। जिसने कही है उसके नज़दीक नॉनसेंस नहीं होगी। तो लोगों को ये हक तो देना कि आपके नज़दीक अगर कोई चीज़ नॉनसेंस है तो दूसरे ने अगर कोई बात की है तो कुछ उसके नज़दीक उसके दलाल होंगे, स्पेस या मार्जिन तो दें कि क्यों कही है। मिसाल के तौर पे आपने दो दावे किए हैं और दोनों दावे इखलाकी नौइयत के हैं और दीन ये कहता है अलबय्यनत अलल मुद्दई, ज़रा इसके शवाहिद पेश करें कि उन्होंने सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने नाहक मुसलमानों का कत्लेआम किया था और लोगों का माल गस्ब किया था। ज़रा बयान करें कहाँ किया था। जी बिल्कुल, सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम में रिवायत लाई है 4776, उसके अंदर आया कि अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस के बेटे वो अम्र बिन आस की जिन्होंने पूरी जिंदगी हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कमिटमेंट शो की, उनके बेटे कह रहे हैं कि जब उनके सामने एक ताबी उठते हैं और जहाँ पे अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस चीज के ऊपर प्रेशराइजेशन शो कर रहे थे कि आपने जो है वो अमीर और हाकिम की इताअत लाज़िम और वाजिब करनी है। तो सामने से वो ताबिईन बैठे हुए थे, उनमें से एक ताबिई उठे और उन्होंने अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस के रिबेटल में उन्होंने जो बात की, फिर उसके रिबेटल में ये कहा कि क्या आपने ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत खुद सुनी है? तो अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस ने कहा कि मेरे दिल ने इस चीज़ को मैंने मेरे कानों में चीज़ को सुना और मेरे दिल ने इसको महफूज कर लिया। तो सामने से वो जो ताबिईन उन्होंने कहा कि आपके चचे का बेटा मुआविया इब्न अबी सुफियान हमें ये हुक्म देता है कि हम मुसलमानों को नाहक कत्ल करें और मुसलमानों का जो माल है वो नाहक गस्ब करे, जबकि अल्लाह ताला सूरह निसा आयत नंबर 21 के अंदर हमें ये हुक्म देता है कि मुसलमानों एक दूसरे को नाहक कत्ल ना करो और एक दूसरे का जो माल है वो नाहक गस्ब ना करो। अब हम मुआविया की इताअत करें, अल्लाह की इताअत करें। जो अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस है वो अपना सर थोड़ी देर नीचे रखते हैं और सर उठाते कहते हैं कि मुआविया की इताअत करो उन कामों के अंदर हम पे चाहो तुम्हें अल्लाह के हुक्म के मुवाफिक तुम्हें अल्लाह ने हुक्म दे, और चाहो तुम्हें मुनाफी हुक्म दे वहाँ पे तो उसके हुक्म को तर्क कर दो। वहाँ पे तो खुदा है इमाम मुस्लिम में सिर्फ मुस्लिम हो, और इमाम मुस्लिम ने अपने मुकदमे में लिखा है कि मैंने अवान नास की इज्जत हदीस जमा की है। अब तो मुझे बताइए आप एकदम ठंडा आंसर बात है क्या चाहिए, किससे को सो कंपेयर कर अल्लाह। थोड़ा सा ठंडा पानी पिए। ये जो इस तरह के इल्मी फिक्री मामलात होते हैं उसमें अपना खून क्यों बुला रहे हैं आप। भाई जो मामलात थे वो पीछे क्यों हो गए, इसको ज़रा तहम्मुल के साथ, पुरतबारी के साथ, ठंडे दिल दिमाग से डिस्कशन में अगर पेश करना तो करें। यानी इस तरह से हमें क्या फ़ायदा होगा तकरीरें करके और इस तरह से जोश और जज्बे में आके। हमसे क़यामत में ये सवालात नहीं होंगे। पहली जो मैं आपको सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ, इस पर भी आते हैं, इस रिवायत पे भी आते हैं, वो ये है कि ये जो मुशाजरात के मामलात हैं इनमें अहले सुन्नत का जो नुक्ता नज़र है वो ये है कि हमें इनमें एक राय कायम करने का हक़ है, लेकिन इस तरीके से जो हम एक तरफ दूसरी तरफ हो जाते हैं पेंडुलम की तरह, उससे हमारी आखिरत नहीं संवरेगी। हम किसी पर इल्ज़ाम लगाएंगे, अब इसी का ज़रा तज्जिया करें। सैयदना अमीर मुआविया ने नाहक लोगों का, मुसलमानों का कत्लेआम किया, ये इस रिवायत से कहाँ साबित होता है। ये तो मुशाजरात जो उस वक़्त सैयदना अमीर मुआविया और सैयदना अली के दरमियान बाहमी जंगें थीं, उनसे मुतल्लिक चीज़ ज़ेर बहस है कि नहीं है। डेवलप हो गए थे कि हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुखालिफत में हजरत अली के साथ। अब आप रुक जाइए, अब आप रुक जाइए यहाँ पे। अब आप देखिए, सिर्फ अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि जिस चीज़ को आपने नॉन सेंस कहा उस पर गामदी साहब का पूरा मौक़िफ़ समझा। यानी चीज़ों को इस तरीके से बयान करना कि सैयदना अमीर मुआविया ने, अब मिसाल के तौर पे कोई शख्स आगे बढ़ के आपसे अगर ये सवाल करे कि जो जंग हुई है सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और सैयदना अली के दरमियान, हुई है कि नहीं हुई जंग? कौन थी सैयदा आयशा? रिसालत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा, उम्महातुल मोमिनीन में से कोई शख्स आगे बढ़ के इसको इस तरह से पेश करे कि तुम बात करते हो सैयदना अली की, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, उन्होंने तो उम्महातुल मोमिनीन को कत्ल करने की कोशिश की थी। तो आपके ख्याल में क्या ये पेशकश दुरुस्त होगी?
جی جو آپ امہات المؤمنین کی بات کر رہے ہیں تو انہوں نے رجوع بھی کیا تھا، اور اب مجھے ایک متعین سوال کا جواب دیں. اگر کوئی شخص یہ کہے اس طریقے سے کہ نعوذ باللہ من ذالک سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے امہات المومنین سیدہ عائشہ کو قتل کرنے کی نعوذ باللہ کوشش کی، تو آپ کے نزدیک یہ پیشکش درست ہوگی یا غلط ہوگی؟ یہ اگر جذباتی ڈاکٹر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھے تو وہ چیز غلط ہوگی، لیکن اگر علمی طور پہ دیکھے تو سورۃ حجرات میں تو آیا کہ جو باغی ہو جائے مسلمانوں کے خلاف تو اس کو قتل کر دو. اب آپ دیکھیے آپ نے کیا کیا فوراً سے، یعنی کیا کیا آپ نے فوراً سے؟ میری یار سنیں نا، ابھی کیا کیا آپ نے فوراً سے؟ یعنی ایک چیز جو بظاہر قبول کرنے میں دل مانے ہے کہ یہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک داماد رسول ہیں اور ایک زوجہ رسول ہیں، ایک نے فیصلہ کر لیا، تو آپ نے فوراً سے کیا کیا کہ ایک نیریٹو آپ لے کر آئے کہ سورہ حجرات میں تو یہ لکھا ہوا ہے، فلاں جگہ پہ تو یہ لکھا ہوا ہے، لہٰذا اگر ایک فریق نے یہ کام کیا ہو تو اس کے پیش نظر یہ ہوگا، اس کا احقاق حق ہو چکا ہوگا، اس کے لیے فلاں آدمی کا قتل پورا ایک نیریٹو بیان کیا نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ ایک نیریٹو رکھتے ہیں، اگر ایک طرف سے قتل ہوتا ہے، دوسری طرف رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ کھڑی ہو، کیونکہ ان کو بھی تو تیر لگ سکتا تھا، آخر جنگ ہوئی ہے، قتل تو وہاں بھی ہو سکتا تھا، وہاں بھی 30-40 ہزار لوگ مرے، جو بھی تاریخ میں آتا ہے، تو قتل تو ہوا، لیکن آپ نے ایک نیریٹو بیان کیا کہ نہیں فلاں جگہ پر یہ آیا ہوا ہے، کوئی اگر یہ کرے تو وہ کرے، ہو گیا سب. تو یہ جو نیریٹو ہے، یہ جو آپ اپنے ایک کسی محبوب فریق کے بارے میں درست سمجھتے ہیں، یہ کسی دوسرے کے ہاں کیوں نہیں ہو سکتا؟ یعنی کوئی دوسرا فریق، مثال دیتا ہوں صرف سمجھانے کی، تفصیل جاننی ہے اس سیریز کو تھوڑا سا جام شیری پی کے ٹھنڈے ہو کر سنیں گے تو کچھ چیز دماغ کے اندر جائے گی، ورنہ کبھی نہیں جاتی. وہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ بھائی خلافت کا انعقاد ہوا ہی نہیں ہے، اور اس کے بعد ہم ایک فریق کے قصاص کو لینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، دوسرا فریق ماننے سے انکار کر رہے ہیں. یہ سچویشن ہے جس میں دو لوگوں نے اقتدار سنبھالا ہے، ان دونوں نے ایک دوسرے کی اس حیثیت کو ماننے سے انکار کر دیا. دونوں ایک دوسرے کو کیسے سمجھتے ہیں؟ اس میں جنگیں ہوئی ہیں، ان جنگوں میں جو جنگ کر رہے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حق کی خاطر جنگ کر رہے ہیں، ہمارا اقتدار قائم ہو گیا، دوسرے باغی ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں یہ ہیں. آپ خود سیدنا امیر معاویہ کا پڑھیں، جب ان کو عمار بن یاسر والی یہ روایت بیان کی گئی ہے تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو لوگوں نے لا کے ڈالا ہے ہمارے سامنے، ہم تو نہیں مارنے کو آمادہ. پھر جنگیں ہوئیں، ان کا آغاز کس نے کیا؟ تو یہ سب باتیں ٹھنڈے دل و دماغ سے، تحمل سے، جذباتیت سے نکل کے سمجھیں. سیدنا امیر معاویہ نے کسی جنگ کا آغاز نہیں کیا، یہ حقائق ہیں، یہ تاریخ کے مسلمات ہیں. قصاص کا معاملہ تھا ہی نہیں، قصاص کا معاملہ نہیں ہوگا، آپ کے نزدیک نہیں ہوگا، آپ کے نزدیک نہیں ہوگا، آپ کو حق ہے یہ کہنے کا. لیکن دوسروں نے جو موقف بیان کیا، اگر آپ اس کو نان سینس سمجھتے ہیں تو گفتگو مکالمہ نہیں ہو سکتا. پھر جائیے کسی جگہ پر جا کے جلوس سے خطاب کریں. گفتگو، مکالمہ، تبادلہ خیالات وہاں ہوتا ہے جہاں آپ دوسرے لوگوں کو یہ مارجن اور اسپیس دیں کہ وہ بات جو کہہ رہے ہیں کس جگہ سے کر رہے ہیں. تو ہم نے یہی سمجھانے کی کوشش کی. یہ جو آپ بات بیان کر رہے ہیں کوئی نئی بات تو نہیں ہے بھائی، یہی رائج ہے نا، ہم بھی سنتے آئے. تو غامدی صاحب نے جس سیریز میں اس کا تجزیہ کیا ہے وہاں یہی بتانے کی کوشش کی ہے کہ دونوں فریقین کی جگہ پر کھڑے ہو کے معاملات کو دیکھو. ابھی آپ دیکھیے کہ جیسے ہی میں نے سیدہ عائشہ اور سیدنا علی کے نزاع کا بات کیا، آپ نے کیا کیا؟ ایک فریق کی طرف کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر بتایا نہیں آپ ان کی طرف سے دیکھیں تو سورہ حجرات میں یہ تھا، فلاں جگہ یہ تھا، اس لیے انہوں نے اقدام کیا. تو یہی دعوت ہم دیتے ہیں، جو دعوت یہی ہے کہ آپ دوسروں کی جانب کھڑے ہوں. اور یہ اس طریقے کا رویہ آپس کی، میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، اگر آپ سمجھتے بھی ہیں نا کہ انہوں نے زیادتی کی تھی، تو یہ جو رویہ ہے، یہ لان تان کا رویہ، اور فلاں نے غصب کر لیا، قتل کر لیا، یہ کر لیا، وہ کر لیا، آپ دنیا میں بڑے مطمئن ہو جائیں، آخرت میں اللہ تعالیٰ پھر وہی سوال کریں گے. یہ سارے سوالات ہوں گے کیونکہ یہ اخلاقی الزامات ہیں. مال لوٹنا، قتل کرنا اخلاقی الزام ہے. جو جنگیں ہوئی ہیں ان جنگوں کے اپنے محرکات تھے، ان کا اپنا سیاسی پس منظر تھا، اس میں فریقین کے مواقف تھے. ان پر نہ سیدنا علی کو کسی کو اٹھ کے تان کرنا چاہیے کہ انہوں نے سیدہ عائشہ کے ساتھ یہ کر دیا، نہ اس طرف کے لوگوں کو امیر معاویہ پہ کرنا چاہیے. اس زمانے کی صورتحال کیا تھی اس کا ہم نے بڑا تفصیلی تجزیہ کیا ہے. سیدنا امیر معاویہ پر 100 اعتراضات کی ایک سیریز ہے، اس کو دیکھیں. سیدنا علی اور سیدنا امیر معاویہ کے نزاعات کی ایک سیریز ہے 25-30 قسطوں میں، اس کو دیکھیں. اور ایک اور سیریز ہے اسی موضوع سے متعلق، اس کو دیکھیں، ٹھنڈے دل دماغ سے دیکھیں، مواقف کو سمجھیں. نہیں سمجھ میں آتا کوئی مسئلہ نہیں، قبول نہ کریں، لیکن جذباتیت سے نکلیں.